रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाजी सगीर अहमद खान एडवोकेट हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कोड़ा आपसे मुखातब हूँ और अरबाब इख्तियार की तवज्जो एक इंतहाई अहम मसला की तरफ मबूल करवाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उस पर शाम के वक्त जो प्रोग्राम की भरमार है वो सवाए माशरे में टेंशन देने के उनका कोई ज़रिया नहीं है। हर एंकर किसी न किसी हुकूमती नुमाइंदे को बैठाकर कोई ना कोई इशू पे बात कर रहे होते हैं और हर बंदा अपनी पार्टी को डिफेंड कर रहा हो, वो सच्चा हो या झूठा हो, और साथ एंकर मज़े ले रहा होता है। क्या हमारे पास इतना ही ज़्यादा टाइम फालतू है कि हम इनकी सियासतदानों की गलत बातों का ध्यान से सुने और इनकी गलत बातों का और इनके नज़रियात को, जो कुछ ये गलत बयान कर रहे होते हैं, पता सबको होता है कि कौन ठीक है और कौन गलत है। इन्होंने पूरी की पूरी अवाम को बिला वजह इन्होंने परेशानी का शिकार कर रखा है। मेरी मीडिया से गुजारिश है कि ऐसे प्रोग्रामों से इज्तनाब करें और रेटिंग हासिल करने के लिए, गवर्नमेंट से इश्तिहार लेने के लिए और पब्लिक इश्तिहार लेने के लिए ऐसे सिफारशी नुमाइंदों को जो आप बुला कर इंटरव्यू करते हैं, उनकी बातें करवाते हैं और वो बार बार अपनी पार्टी को हर गलत काम पर सपोर्ट करते हैं, हर अच्छे काम जो होता है उसकी भी वो तनकीद करते हैं। पाकिस्तान में बेपनाह महकमे हैं, वापडा है, हॉस्पिटल है, अदलिया है, रेलवे है, डाकखाना का निज़ाम है, फूड का निज़ाम है। कोई इस तरफ नहीं ध्यान देता कि इधर क्या हो रहा है, क्योंकि जितनी भी महंगाई, जितना लोग परेशानी का शिकार हैं, वो इनमें कोई ना कोई महकमा ही इन्वॉल्व है। तो मेरी अरबाब इख्तियार से और मीडिया वालों से गुजारिश है कि ऐसे इश्यूज पर प्रोग्राम करें। कोई महंगाई पे करना है तो वो डिपार्टमेंट को देखें कि फूड डिपार्टमेंट, और जो अगर पुलिस पे करना है तो पुलिस डिपार्टमेंट, अगर आपने कोई भी प्रोग्राम करना है तो किसी न किसी इशू पे करें ताकि लोगों का भला हो सके और माशरे में बेहतरी आ सके। और ये जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके जो हेड्स हैं उनको बुलाएं, इधर प्रोग्राम आके करें, टीवी पे लोगों का जवाब दें और जो मसाइल हैं उनकी निशानदेही की जाए और उसको इन सारे कामों से इनको रोका जाए। लेकिन बात यह है कि कोई इनको बुलाता ही नहीं है, ना इन महकमा वालों को कोई पूछता है। जिसकी लाठी उसकी भैंस। जहाँ पे बेपनाह महंगाई हुई है उसमें कौन इन्वॉल्व है? FBI इन्वॉल्व है, महकमा फूड इन्वॉल्व है। आपकी वो किधर है वो डिपार्टमेंट जो इनको चेक करते हैं? अब ये ACDC सुबह सुबह नीलामी करा रहे थे, ये इनका काम नहीं है। ये एग्जेक्टिव है, इनका काम इन कोर्ट भी करते हैं, एग्जेक्टिव काम भी करते हैं, लेकिन जो महकमों का काम है, जिसका काम उसी को साझे, उनको इन्वॉल्व करें इसमें। ये जो करते हैं स्टॉक मार्केट में, ये जो गल्ला को जो एक स्टॉक करते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये जितने भी बिग गन्स हैं ये इस सारे सिस्टम की खराबी में इन्वॉल्व हैं। लेकिन मसला ये है कि ये अपने तरीके से मीडिया को भी, अफसरान बाला को भी और पूछने वालों को भी ये मुट्ठी गर्म करके खुश कर देते हैं। लेकिन कोई बंदा इनसे कोई सवाल नहीं करता, सवाए गवर्नमेंट को कोसने के, सवाए गवर्नमेंट के खिलाफ बातें करने के। जो जितना आजकल ये निज़ाम बन गया है कि हर आदमी जो है वो कहता है कि मैं खराब हूँ लेकिन दूसरा ठीक हो। तो मेरी गुजारिश है इस प्रोग्राम की वसातत से कि मीडिया अपने एंकर्स को ऐसे प्रोग्राम्स की हदायत फरमाए जो बड़े बिजी टाइम होते हैं। शाम को लोग फारग होके अपना जो है टीवी देखते हैं, उनके पास इतना फालतू टाइम नहीं है कि वो MNA MPA की वो तकरीरें सुने टीवी पे बैठ के, जो हम पहले भी 5 साल सुनते रहे हैं, वोटों के दरमियान भी सुनते रहे, इनके वादे भी सुनते रहे, इनके काम भी सुनते रहे। लेकिन ये कोई तरीकाकार नहीं है। आपने लोगों को बिला वजह परेशान कर रखा है और जितना भी माशरे में अफरा तफरी है उसके पीछे यही लॉजिक है कि हम दिन को भी लड़ते हैं, शाम को भी लड़ते हैं, दोपहर को भी लड़ते हैं। लॉजिक कोई होता नहीं है।
تو گورنمنٹ سے میری گزارش یہ ہے کہ یہ محکموں پہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں اور ان کا جو ہے طریقہ کار جو ہے اس کو وضع کریں. گورنمنٹ آف پنجاب بھی اس پہ نوٹس لے. یہ پیچھے ہر 8 دن کے بعد کوئی نہ کوئی ایشو ہو جاتا ہے, کبھی آٹا نہیں مل رہا, کبھی پیٹرول نہیں مل رہا, کبھی کچھ, حالانکہ ہوتا کچھ بھی نہیں ہے. اس کے اندر جو ہے وہ ایک مافیا انوالو ہوتا ہے جو جس کو جتنا پیسہ لگاتا ہے وہ اپنا کام کر کے آگے نکل جاتا ہے. تو میڈیا بھی جو ہے ایسے کاموں ایسے ایشوز پر اپنی آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہوا ہے. میڈیا کو چاہیے کہ ایسے ایشوز کو ہائی لائٹ کرے تاکہ جو اصل چور ہیں وہ پکڑے جا سکے اور ان کے خلاف بھرپور کارروائی ہو سکے. تو میری گزارش ہے کہ گورنمنٹ آف پاکستان سے, عمران خان صاحب سے, عثمان بزدار صاحب سے, کہ وہ پڑھے لکھے انسان ہیں, ایشوز کی سیاست کرتے ہیں, تو کم از کم جو ایشوز محکمہ جات میں انوالو ہیں لوگوں کو فلاح کے لیے کام کریں, لوگوں کو انصاف فراہم کریں, لوگوں کو سستی چیزیں فراہم کریں. تو لوگوں کی فلاح اسی میں ہے. جب کسی کی فلاح ہی نہیں ہوگی تو لوگ آپ کو برا بھلا ہی کہیں گے. لیکن میڈیا کبھی بھی فلاح کا کام نہیں کرے گا. ہر وہ کام کرے گا جس میں اس کی ریٹنگ کا معاملہ ہو, جس میں اس کی چینل کی بڑھوتی کا معاملہ ہو, اس کے اشتہارات کا معاملہ ہو. ایسی باتیں کوئی بھی نہیں کرے گا جس سے عوام کو فائدہ ہو. حالانکہ ان کی ویورز جتنی بھی ہے وہ عوام ہے, ان کے پروگرام عوام دیکھ رہی ہے, لیکن عوام کے لیے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. تو گزارش یہی ہے کہ جتنے بھی محکمہ جات ہیں ان کا چیک اینڈ بیلنس, کبھی پولیس کے محکمے پہ پروگرام ہو جائے, عدلیہ کے محکمے پہ ڈپارٹمنٹ پہ پروگرام ہو جائے, کسٹم پہ ہو جائے, FBR پہ ہو جائے, پاکستان ریلوے پہ ہو جائے, اسٹیل پہ ہو جائے. یعنی کہ ایسے جو محکمہ جات ہیں ان کی فلاح کے لیے پہلے کیا تھے اب کیا ہیں, اس کے لیے ان کو پروگرام کرنے چاہیے تاکہ لوگوں کے نالج میں بھی اضافہ ہو اور ان کو بھی پتہ چلے کہ کام کس طرح فیلڈ میں ہو رہا ہے. اور یہ جو سوال لکھ کے رکھے ہوتے ہیں نا کہ آج گورنمنٹ نے یہ کر دیا, آج گورنمنٹ نے وہ کر دیا, یا اپوزیشن نے یہ کر دیا, یہ چھوڑ دیں. یہ لوگوں کو پتہ ہے سارا کا سارا. ایسے نظام سے ہم تنگ آ چکے ہیں, ایسے پروگراموں سے ہم تنگ آ چکے ہیں. اور یہ اینکر حضرات کی اپیبلٹی کا حساب لگائیں کہ ان کو کوئی سوائے تینوں پارٹیوں کو بندے بٹھا کے لڑا کے مزہ لینے کے علاوہ ان کو کوئی کام نہیں ہے. اسی بات کی تنخواہ لے رہے ہیں. اگر ان کو تنخواہ دینی ہے تو پاکستان کی فلاح کی تنخواہ دیں. کوئی ڈاکومنٹریز جو ہے وہ پروگرام لے کے آئیں تاکہ لوگوں کی فلاح ہو سکے اور لوگوں کو پتہ چل سکے کہ ان کو کام کہاں پہ خراب ہے اور کون لوگ اس میں انوالو ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہو تاکہ برحق لوگوں کو انصاف ہو سکے. شکریہ. میڈیا سے گزارش ہے کہ عوام کی فلاح کے لیے کوئی نہ کوئی پروگرام رکھیں تاکہ عوام کو ان کے حقوق کا پتہ چل سکے کہ کیا ہے. جو آج کل کے مسائل ہیں ان پہ پروگرام رکھیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ اصل مسئلہ کہاں پہ ہے. تو میں اگر کسی کے پاس ان مسائل کا حل ہے یا کسی کے پاس کوئی مسئلہ ہے تو وہ مجھے اس ویڈیو کے نیچے میسج کریں, نشاندہی کریں. میں آپ کی آواز کو پہنچاؤں گا. اور جب کوئی بھی کسی کو مسئلہ ہو یا کسی کے پاس کوئی ایسا مسئلہ پیدا ہوا ہو اور وہ حل نہ ہو رہا ہو تو وہ میرے اس پیج کو لائک کریں, واٹس ایپ پہ, ٹویٹر پہ, یوٹیوب پہ, اور مجھے نشاندہی کریں. میں انشاءاللہ اس کی تحقیق کر کے آپ کی آواز بنوں گا اور آپ کے تمام مسائل جو ہیں وہ افسران بالا اور ارباب اختیار تک پہنچاؤں گا. شکریہ.